हेलो अस्सलाम वालेकुम नमस्ते सत श्री अकाल केम छो केड़ो हाले का सकता है कि मुनासिब एंड वेलकम टू दी नवाब नवाज नवाज यूट्यूब चैनल। जिसे हम लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलें और कमेंट बॉक्स में जाकर अपने ख्याल का इजहार तो लाजमी करें। आज जिस टॉपिक के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ तो वो मेरी आप ये स्पीच या मेरी वीडियो देखते ही आप पहचान जाएंगे कि मेरा आज का टॉपिक क्या है। तो सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों के सामने एक आयत अल्लाह रब्बुल आलमीन की के कलाम से सूरत अल हज आयत नंबर 47 से रखूंगा। वो ये है कि वह इन्ना यौमन इंदा रब्बिका कअल्फि सनतिन मिम्मा तउद्दून। अब इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया कि आपके रब के यहाँ एक दिन जो है वो 1000 साल के बराबर है। मतलब कहने का यह है कि क़यामत का जो दिन होगा वो रब्बुल आलमीन 1000 साल के बराबर एक दिन बनाएंगे। जो दुनिया के जो दिन हैं वो उस लिहाज से जब 1000 साल कंप्लीट हो गए तो वो क़यामत का एक दिन बनेगा। तो मैं यहाँ से आपको एक साइंसी तहकीक के हवाले से एक बात करता चलूँ। जो प्लूटो है ये 1930 में दरियाफ्त हुआ। जब 1930 में दरियाफ्त हुआ इसने आज तक अपना एक चक्कर सूरज के गिर्द कंप्लीट ही नहीं किया। वो क्यों नहीं किया, किस वजह से नहीं किया, मैं आपको बताता चलूं कि जो प्लूटो है इसका जो इस सैयारे का जो फासला सूरज से वो 7.9 अरब किलोमीटर का है। अब इसके मुख्तलिफ अंदाजे लगाए जाते हैं लेकिन ज्यादा से ज्यादा फासला जो इसका सूरज से दूरी बताई जाती है इस प्लूटो की वो है 7.9 अरब किलोमीटर। आप इस चीज से अंदाजा लगा सकते हैं। अब इसने 1930 से लेकर अब तक अपना एक साल भी कंप्लीट नहीं किया। मैं आपको मजीद आगे ये बता दूं कि प्लूटो पर अगर एक बच्चा पैदा हो और पैदा होने के बाद जब उसका एक साल कंप्लीट होगा वो अपनी पहली सालगिरह पहली बर्थडे मना रहा होगा तो यहाँ दुनिया में हमारी जमीन के लिहाज से 248 साल गुजर चुके होंगे। अब यकीन मानिए कि प्लूटो का एक साल हमारे 248 साल के बराबर है। जब प्लूटो पर जो बच्चा पैदा होगा वो चलना फिरना सीख रहा होगा तो यहाँ पर कई नस्लें आ चुकी होंगी, जिंदा रह चुकी होंगी, मर चुकी होंगी, मिट्टी में मिल चुकी होंगी और कई सारे लोग जो है वो तारीख में लिखे जा रहे होंगे। आप इस चीज से अंदाजा लगाइए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्लूटो को सूरज से इतना दूर रखा और जमीन को सूरज के करीब रखा। अब प्लूटो एक तो चलता सुस्त रवि से है और वो सूरज से सबसे एंड में है, दो बहुत दूर है। 1930 से अब तक उसने अपना पहला चक्कर भी कंप्लीट नहीं किया। तो इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि जो रब्बुल आलमीन ने अपने कुरान करीम ने सूरत अल हज आयत नंबर 47 में यह फरमाया कि वह इन्ना यौमन इंदा रब्बिका कअल्फि सनतिन मिम्मा तउद्दून के आपके रब के यहाँ एक दिन 1000 साल के बराबर होगा। इसे आप अंदाजा लगाइए। ये तो सिर्फ हमारी जमीन और प्लूटो का मैंने आपको सिस्टम बताया। जब सूरज हमारे सर के ऊपर होगा क़यामत वाले दिन और उस वक्त रब्बुल आलमीन जब सूरज को हमारे सर के ऊपर लेकर आएंगे और सूरज बिल्कुल सर पर होगा तो सूरज के तुलू होने से लेकर गुरूब होने तक 1000 जमीनी साल गुजर जाएंगे। आप अंदाजा लगा सकते हैं क्योंकि रब्बुल आलमीन जब तमाम लोगों का हिसाब किताब लेंगे और तमाम लोगों को हिसाब किताब देते वक्त उसकी एक एक चीज मेंशन करेंगे, एक एक चीज उसके सामने रखेंगे, जो उसने नेकी की होगी, जो उसने बुराई की होगी, जो उसने ताबेदारी की होगी, जो उसने नाफरमानी की होगी, जो उसने जो कुछ भी हरकत की होगी, जो कुछ भी बोला होगा, उसकी सारी की सारी एक्टिविटी रब्बुल आलमीन जो है उसके हाथ में वो रजिस्टर थमा देंगे। अब क्या होगा, अब एतराज करने वाले लोग भी आजकल हम दुनिया में देखते हैं बहुत ज्यादा एतराज करते हैं कि यार हमारा हिसाब किताब सही नहीं किया आपने। तो रब्बुल आलमीन के सामने हिसाब किताब देने वाला शख्स जो रब के हिसाब किताब भी शक करने वाला होगा वो क़यामत वाले दिन भी शक करके ये कहेगा कि या अल्लाह मालाना इस किताब को क्या हो गया है, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। हमने जो भी किया, हमने जो कुछ भी कमाया, हमने जो कुछ भी एक्टिविटी की, हमने फरमाना फरमानियां की, हमने ताबेदारियां की, हमने गुनाह किए, हमने नेकी के काम के सारे इसमें लिख दिए गए हैं। ये क्या हमारे साथ नाइंसाफी कर दी गई है। ये चीज तो हम बहुत मामूली समझ के किया करते थे, ये तो इतनी बड़ी नेकी थी नहीं जो हमने यानी कि इसको छोड़ दिया तो हम गुनाहगार हो गए। ये इतना बड़ा गुनाह था नहीं जो हमने किया और हम इस चीज की वजह से गुनाहगार हो गए और हमें जहन्नम का ईंधन बनाया जा रहा है। तो जब एतराज करने में लोग एतराज करेंगे तो रब्बुल आलमीन उनका नाम अमाल उनके हाथ में थमा देंगे। अब सूरत बनी इसराइल के अंदर रब्बुल आलमीन ये इरशाद फरमाते हैं इक़रा किताबक कफा बिनफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा कि ए बंदे अगर तुम मेरे हिसाब किताब पे उंगली उठाता है, मेरे हिसाब किताब पे तो एतराज करता है, शक करता है, ऑब्जेक्ट करता है, तो ये तेरा नाम अमाल है। तो अपने नाम अमाल अपने पास रख। ये सारे रजिस्टर तेरे सामने हैं। तेरी नेकी वाले रजिस्टर भी तेरे पास है, तेरी बुराई वाले रजिस्टर भी तेरे पास है। अब ये दोनों रजिस्टर तेरे पास मौजूद है तो इसको बैठ, इस पर ध्यान कर, इसको पढ़, इसको देख, खुद का हिसाब खुद कर। तो जब
اتنی بڑی کائنات کے تمام انسان موجود ہوں گے، انبیاء بھی ہوں گے وہاں، شہداء بھی ہوں گے وہاں، صالحین بھی ہوں گے، صدیقین بھی ہوں گے. جب سارے لوگ وہاں پہ موجود ہوں گے، ہر نبی کی اپنی اپنی امت بھی ہوگی اور نبی کے ساتھ اپنی امت کے ساتھ ہمارے ساتھ بھی موجود ہوں گے، تو ہر ایک انسان کا جب حساب کتاب لیا جا رہا ہوگا تو تفصیل کے ساتھ رب العالمین ہر شخص کا حساب کتاب اس کے سامنے رکھے گا. کیونکہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ لا تظلم نفس، کہ اس دن کسی بھی شخص کے اوپر، کسی بھی جان کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا، زیادتی نہیں کی جائے گی، ناانصافی نہیں کی جائے گی. تو یہ جو چیز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، یہ تو دنیا کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ زمین ایک چکر 365 دنوں میں کمپلیٹ کرتی ہے اور ایک سال بنتا ہے، اور پلوٹو کا ایک سال ہمارے زمینی لحاظ سے 248 سال گزریں گے تو اس کا ایک چکر کمپلیٹ ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ایک چیز کی جو قدر و قیمت ہے، ہر ایک چیز کا جو ٹائم ٹیبل ہے رب العالمین نے مقرر کیا ہوا ہے. کائنات کی ہر چیز کا اپنا ٹائم ٹیبل رب العالمین نے بنایا. سورج کا دیکھ سکتے ہیں، چاند کا دیکھ سکتے ہیں، زمین اور آسمان کا ہم دیکھ سکتے ہیں، سمندر اور ہواؤں کا، صحرا اور زمین کا ہم دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ رب العالمین نے ہر ایک چیز کا جو وقت مقرر بنایا ہے وہ ہم اس دنیا میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ زمین اور پلوٹو کا جو فاصلہ میں نے آپ کے سامنے بتایا، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو جو 1000 سال کا دن ہوگا رب العالمین جو قیامت کا دن بنائیں گے، جب ہر انسان حساب کتاب کے لیے تیار ہوگا اور لینے کے لیے کھڑا ہوگا لائن میں، سورج آسمان پر نہیں ہمارے سروں کے بالکل اوپر ہوگا، تو تب اس چیز سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت ہمارے زمینی لحاظ سے جو 1000 سال ہوں گے وہ قیامت کے ایک دن کے برابر ہوں گے. تو اللہ رب العالمین کے سامنے ہمیشہ سرخرو ہونا ہے تو آپ کو قرآن کو پڑھنا پڑے گا وتھ ٹرانسلیشن اور وتھ تفسیر. آپ کو حدیث پڑھنی پڑے گی، نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پڑھنا پڑے گا، صحابہ کرام کی سیرت اور ان کے اعمال پڑھنے پڑیں گے، ان کی زندگیوں کو پڑھنا پڑے گا، ان کی زندگی کے مطابق زندگی گزارنی پڑے گی، تب جا کے ہم رب العالمین کے یہاں سرخرو ہوں گے. میں آپ کو ایک ایسے انسان کا بھی واقعہ بتا دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، ایک انسان جب رب العالمین اس کا حساب کتاب لے گا، اس کی نیکیاں تھوڑی ہوں گی، گناہ بہت زیادہ ہوں گے، تو رب العالمین اس کو پردے میں بلائے گا، کیونکہ اس کے گناہ دنیا کے اندر کبھی عیاں نہیں ہوئے ہوں گے، دنیا میں کبھی کسی کو پتہ نہیں ہوگا. رب نے اس کے گناہوں پر دنیا میں پردہ ڈالا ہوگا، تو حساب کتاب لیتے وقت رب العالمین قیامت کے دن بھی اس کے گناہوں پہ پردہ ڈالیں گے اور اس کو الگ لے کر ایک رب العالمین نے سیکشن بنایا ہوگا، کیبن بنایا ہوگا. یہ رب العالمین کے لائق ہے، کس طرح بنایا ہوگا، حدیث کے الفاظ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس انسان کو رب العالمین الگ سے بلائیں گے، تمام کائنات کے لوگوں سے اوجھل ہو جائے گا وہ شخص. رب العالمین اس سے محو گفتگو ہوں گے، محو سرگوشی ہوں گے، اس سرگوشی کرتے پر فرمائیں گے کیا تو نے میرے بندے یہ گناہ کیا تھا، تو نے فلاں گناہ کیا تھا، تو نے فلاں گناہ کیا تھا. پہلے تو انسان ہچکچائے گا، ہچکچانے کے بعد انکار کرے گا، یا اللہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. رب العالمین نے کہا نہیں، میں سب کچھ جانتا ہوں، تو نے فلاں وقت پہ فلاں یعنی کہ گناہ کیا تھا، فلاں انداز میں کیا تھا. تو انسان جو ہے وہ رب کے ہاں اقرار کرے گا، ہاں یا اللہ میں نے گناہ تو کیے تھے، پر میں توبہ نہیں کر سکا، توبہ کرنے سے پہلے ہی میری موت واقع ہو گئی، مجھے توبہ کی توفیق نہیں ملی. تو اللہ رب العالمین اس شخص کو ارشاد فرمائیں گے کہ آج میں نے تمام کے تمام تیرے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا، تو جا جنت میں چلا جا، جس طرح میں نے دنیا کے اندر تیرے گناہوں پہ پردہ ڈالا ہوا تھا. یہ شخص بھی ہوگا، اور ایک وہ شخص بھی ہوگا جو رب العالمین کے حساب پہ اعتراض کر رہا ہوگا. تو اللہ رب العالمین سے ہم دعا کریں گے رب العالمین ہم سب کو، جو بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب کو رب العالمین بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں مقام عطا فرمائے اور ہمیں داخلہ نصیب کرے جنت میں. تو آج کے لیے میں آپ کے سامنے اتنا ہی کہوں گا. تو تب تک کے لیے do whatever you want to do man, but don't trouble your father, mother. Good luck and stay safe.